बाप और बेटे और रूहुल कुद्दूस के नाम में आमीन। हमारे लिए आज की इंजील मुक़द्दस बाब मुताबिक मुक़द्दस मत्ती 24 बाब 42 से 51 आयत तक। बस जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा खुदावंद किस दिन आएगा। लेकिन ये तुम जानते हो कि अगर माल के मुकान को पता होता कि किस घड़ी चोर आएगा तो अलबत्ता जागता रहता और अपने घर में नकब लगाने ना देता। इसलिए तुम भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी तुम्हें गुमान भी ना होगा इब्ने इंसान आ जाएगा। बस वो वफ़ादार और होशियार गुलाम कौन है जिसे उसके आका ने अपने घराने के लिए मुकर्रर किया ताकि वक्त पर उन्हें खाना खिलाए। मुबारक है वो गुलाम जिसे आका आकर जो ही करता पाए। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो उसे अपने सब माल का मुख्तार कर देगा। लेकिन अगर बुरा गुलाम अपने दिल में कहे कि मेरे आका के आने में देर है और अपने हम खिदमतों को मारने लगे और शराबियों के साथ खाए पिए, तो उस गुलाम का आका ऐसे दिन कि वो इंतज़ार ना करता हो और ऐसी घड़ी कि वो ना जानता हो मौजूद होगा और उसे काट डालेगा और रयाकारों के साथ उसका बखीरा कर देगा। वहाँ रोना और दांतों का बचना होगा। इंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की ख़ास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। खुदावंद में मेरे अजीज़ भाई और बहनों, मैं फ़ादर सामुएल जॉन सेंट मार्क्स पैरिश शांदा किला गुजरांवाला से साल के दौरान 21वें इतवार के जुमेरात के रोज़ की तिलावतों पर ध्यान व ज्ञान पेश करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। आज की दोनों तिलावतों का महवर और मरकज़ खुदावंद यीशु मसीह की आमद सानी है। ये मौजू आज की दोनों तिलावतों में गर्दिश करता दिखाई देता है। आज की पहली तिलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल के तस्सलुनीकियों के नाम पहले ख़त से ली गई है, और जब हम तारीख़ी एतबार से इस ख़त को देखते हैं तो ये ख़त नए अहदनामे की कदीम तरीन तहरीर कहलाता है, और ये कलीसिया और मसीही ईमान से मुतल्लिक सबसे पहली तहरीरी गवाही है। इस ख़त के दो अहम मौज़ूआत हैं। पहला शुक्रगुज़ारी और दूसरा क़यामत और आमद सानी। मुक़द्दस पौलुस रसूल सबसे पहले खुदा की शुक्रगुज़ारी करते हैं अंजीली बशारत के लिए, अंजीली मुनादी के लिए और अंजीली खुशखबरी के लिए कि खुदा ने जो अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह को जो मिशन सौंपा, वो मिशन पूरा करके खुदावंद यीशु मसीह इस मिशन को अपने शागिर्दों को सौंपता है, और वो मिशन शागिर्दों के साथ आज भी जारी व सारी है। आज भी जारी व सारी हमें नज़र आता है कि ये बशारत का काम आज के दौर में भी 2023 में भी ये काम जारी व सारी है। आज की पहली तिलावत पर जब हम गौर करते हैं तो मुक़द्दस पौलुस रसूल तस्सलुनीकियों की कलीसिया को बयान करते हैं कि मैंने तीमुथियुस को तुम्हारे दरमियान भेजा है कि वो इंजील की मुनादी करे, और खुशी इस बात की है कि तुम्हारी कलीसिया ने उस कलाम को कबूल किया और उस पर ईमान लाए, और इसी ईमान की वजह से ये कलीसिया फलदार साबित होती है। और मुक़द्दस पौलुस रसूल इस कलीसिया को खुदावंद यीशु मसीह की आमद सानी के लिए तैयार करते हैं कि जिस तरह मुक़द्दस पौलुस रसूल इस कलीसिया से मोहब्बत करता है, इन्हें अंजीली बशारत देता है, उस अंजीली बशारत की खातिर हर दुख हर परेशानी को बर्दाश्त करता है, उसी तरह उस कलीसिया को ये तलकीन करता हुआ दिखाई देता है कि जिस तरह हम तुमसे मोहब्बत करते हैं, तुम भी आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बत और इत्तफाक और अमन के साथ रहें। क्योंकि जब खुदावंद यीशु मसीह अपने मुक़द्दसों के साथ दोबारा वापस आता है तो मुक़द्दस पौलुस रसूल बयान करते हैं, तो तुम्हारे दिल हमारे बाप
خدا کے حضور پاکیزگی میں بے الزام اور مضبوط ٹھہریں۔ یہ مقدس پولس رسول تسالونیکیوں کو بیان کرتے ہیں کہ وہ وقت قریب ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح دوبارہ اس دنیا میں آتا ہے، انصاف کرنے کے لیے آتا ہے۔ جب تم اس کلام کے سبب سے پاک اور صاف ہو جاؤ گے تو پھر تم بے الزام اور مضبوط ٹھہرو گے۔ اور آج کی انجیل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں مقدس متی رسول کی انجیل اس کا 24 باب اور اس کی 42ویں آیت سے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو اور تمام سننے والوں کو اس بات سے آگاہ کرتے ہیں کہ جاگتے رہو، کیونکہ وہ وقت، وہ لمحہ، وہ گھڑی کوئی نہیں جانتا جب ابن انسان دوبارہ آئے گا یا خداوند کا دن جب آئے گا۔ جو تیار ہوگا وہی خدا کی بادشاہت میں شامل ہوگا۔ اور خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اگر مالک مکان کو پتہ ہو کہ چور کس وقت آتا ہے تو وہ جاگتا رہے گا، تیار رہے گا، وہ اپنے سامان کو نقب نہیں لگانے دے گا۔ اسی طرح خداوند یسوع مسیح ہمیں بھی جو ہے وہ تلقین کرتے ہیں کہ ہم بھی اس وقت، اس گھڑی کو نہیں جانتے جب خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ دوبارہ آ جائے گا۔ اور اس کے بعد خداوند یسوع مسیح وفادار اور برے غلام کی مثال دیتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ جو وفادار غلام ہے وہ جانتا ہے کہ میرا مالک کب آئے گا اور اس پر جو ہے اسے وقت پر جو ہے وہ کھانا کھلائے، اور وہ غلام جو ہے وہ مبارک ہے کہ جب مالک آئے تو وہ ایسا ہی کرتا ہوا اس غلام کو پائے۔ تو اس کے لیے اجر ہے، اس کا انعام اس کے لیے ہے کہ وہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہوتا ہے۔ لیکن اس کے برعکس جب ہم دیکھتے ہیں برا غلام جو یہ سمجھتا ہے کہ ابھی میرے مالک کے آنے میں دیر ہے، تو وہ اپنے ہم خدمتوں کو مارتا ہے، شرابیوں کے ساتھ کھاتا پیتا ہے، وقت ضائع کرتا ہے، تیاری نہیں کرتا۔ تو جب خداوند یسوع یا ابن انسان یا مالک جب آئے گا اور اسے تیار نہ پائے گا تو خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ وہ ریاکاروں کے ساتھ اس کا بکھرا کر دے گا اور وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا۔ اس لیے میرے عزیزو، آج کی تلاوتیں ہماری رہنمائی کر رہی ہیں کہ ہم آنے والے وقت کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں۔ ہم اس وقت، اس لمحہ کو نہیں جانتے کہ جب خداوند یسوع مسیح جاہ و جلال کے ساتھ، اپنی پوری قدرت کے ساتھ، تمام فرشتوں اور مقدسوں کے ساتھ انصاف کے لیے آئے گا۔ تو جو تیار ہوگا وہی اس کی ضیافت میں شامل ہوں گے، وہی جو ہے وہ خدا کی بادشاہت کے وارث ٹھہریں گے، وہی خدا کی بادشاہت کے حصہ دار ہوں گے۔ لیکن جو تیار نہ ہوں گے، سست ہوں گے، کاہل ہوں گے اور جو ہے وہ اپنے دل میں گمان کریں گے کہ ابھی بڑا وقت ہے، ابھی خدا کے آنے کا جو ہے ابھی وقت نہیں ہوا، تو وہ تیار نہ ہو کر خدا کی بادشاہت سے محروم رہیں گے۔ خدا ہم سب کو برکت دے، آمین۔